गांव के बाहर कच्चे रास्तों की धूल मेरे पैरों को गंदा कर रही थी। दोपहर का सूरज सवा नेज़े पे था और हम गांव के लड़के टूटे हुए बल्ले और पुरानी गेंद के साथ क्रिकेट खेल रहे थे। मैं क्रेज पे खड़ा था, मेरा दिल धड़क रहा था कि शायद इस बार मैं कुछ रन बना सकूं। अचानक सामने वाली टीम का कप्तान, जो गांव के चौधरी का बेटा था, मेरी तरफ बढ़ा। उसे गेंद जमीन पे पटकी और मेरी आंखों में देखते हुए कहा कि तुम क्या खेलोगे, तुम तो हराम हो। मेरे अब्बा कल कह रहे थे कि तुम्हारे घर तो रात को मेला लगता है और तुम उस मेले के वारिस हो। उसके अल्फाज किसी तेज धार खंजर की तरह मेरे सीने में उतर गए। मैंने कभी इस लफ्ज़ का मतलब नहीं समझा था, लेकिन उसके लहजे की घिन और आस पास खड़े लड़कों की हंसी ने मेरे वजूद को पिघला दिया। मैंने उसका गिरेबान पकड़ना चाहा और उसे ज़ोर से धिक्का दिया। हमारी लड़ाई शुरू हो गई। मैंने उसे ज़मीन पे गिरा दिया, लेकिन तभी उसका बाप वहाँ आ पहुँचा। उसने मुझे उठा के दूर फेंका और चीखते हुए कहा कि अपनी औकात में रहो। तुम्हारी माँ का किरदार क्या है ये तुम्हें भी मालूम है। तुम तो गांव से निकाल देना चाहिए। उसका हर लफ्ज़ मेरी समातों पर हथौड़े की तरह बरस रहा था। मैं वहाँ से भागा और तब तक नहीं रुका जब तक गांव के बाहर वो पुराना पीपल का दरख्त ना आ गया। दरख्त की घनी छांव के नीचे मैं ज़मीन पे ढेर हो गया। मेरे कपड़े मिट्टी से भरे हुए थे और आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। मैंने अपने दोनों घुटनों को बाजुओं में जकड़ लिया। पास ही दूर खेतों में काम करने वाले किसानों की आवाज़ें आ रही थीं, लेकिन मैं सिर्फ अपनी सिसकियाँ सुन सकता था। मैं सोच रहा था कि अगर मेरा बाप भी दूसरे बच्चों के बाप की तरह मेरे सर पे दस्ते शफ़क़त रखता तो आज मुझे ये ज़िल्लत ना उठानी पड़ती। मैंने अपने हाथ देखे, वो मिट्टी में लुथड़े हुए थे, बिल्कुल मेरी ज़िंदगी की तरह। मैं घर नहीं जा सकता था क्योंकि मैं जानता था कि अम्मा खेतों में काम करके थकी हुई घर आएंगी और अगर मुझे रोता देखेंगी तो उनका दिल मज़ीद बोझल हो जाएगा। मैंने अपनी शर्ट के कोने से आंसू पूंछे और दरख्त के तने से टेक लगा के बैठ गया। सूरज ढल रहा था और परिंदे अपने घोंसलों की तरफ लौट रहे थे, लेकिन मेरा दिल किसी ऐसी जगह भटक रहा था जहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं था। शाम के साए गहरे होने लगे तो मैं बोझल कदमों के साथ घर की तरफ चल पड़ा। घर का दरवाज़ा हल्का सा खुला था। अंदर से अम्मा के बर्तन धोने की खड़खड़ाहट आ रही थी। घर में कदम रखते ही नशे की एक नागवार और बोझल बू मेरे नथनों से टकराई। अब्बा एक चारपाई पे औंधे मुंह पड़े थे। उनकी सांसें ऊंची और भारी थीं। मैं दबे पांव अपने कमरे की तरफ जाने लगा, लेकिन अम्मा किचन से बाहर निकली। उनका चेहरा पसीने और मिट्टी से अटा हुआ था। आंखों के गिर्द गहरे हलके थे जो उनकी रातों की बेख्वाबी की गवाही दे रहे थे। उन्होंने मेरी तरफ देखा। उनकी नज़रें मेरे फटे हुए कपड़ों और सूजी हुई आंखों पर टिक गईं। उन्होंने कुछ नहीं पूछा, सिर्फ एक लंबी आह भरी और फिर किचन की तरफ मुड़ गईं, जैसे वो पहले ही सब कुछ जानती हूँ। मैं अपने कमरे के कोने में जाके बैठ गया। दीवारों पे लगी हुई काई और छत से लटकते हुए जाले जैसे मेरी गुर्बत और तन्हाई का मजाक उड़ा रहे थे। कमरे के अंधेरे में मैं अभी सुकून की सांस ले ही रहा था कि दूसरे कमरे से अब्बा की करख्ता आवाज़ आई। वो नशे में भी अम्मा को धमकियां दे रहे थे। उनकी आवाज़ दीवारों को चीरती हुई मेरे तक पहुंच रही थी। अब्बा कह रहे थे कि इस बार पैसे कम क्यों हैं? इस काम में तुम कोताही बरत रही हो। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मेरे नशे के लिए कितनी रकम चाहिए? अम्मा की दबी हुई आवाज़ सुनाई दी जो मिन्नत समाजत कर रही थी कि आज काम नहीं मिला, खेतों में ज़्यादा देर तक रहना पड़ा। अब्बा की एक गाली और फिर थप्पड़ मारने की आवाज़ आई। मैंने अपने कानों पे हाथ रख लिए। मेरे हाथ कांप रहे थे। अब्बा की बदतमीज़ी और माँ की बेबसी का ये मंज़र मेरे कमरे के अंधेरे को मज़ीद गहरा कर रहा था। मैंने सोचा, क्या ये वही ज़िंदगी है जो मुझे हमेशा गुजारनी पड़ेगी? मैंने आंखें बंद कर लीं, लेकिन कानों में अब भी माँ के रोने की आवाज़ गूंज रही थी, जिससे मेरा पूरा वजूद लरज़ उठा था। फिर अम्मा ने जल्दी जल्दी रोटियां पकाईं और किचन से बाहर निकलते हुए मुझे इशारा किया। उनकी आंखों में एक ऐसी घबराहट थी जो मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। उन्होंने मेरा हाथ थाम के मुझे मेरे छोटे से कमरे में धकेला और अंदर खाना रख के दरवाजे पे कुंडी लगाते हुए कहा कि आज किसी भी कीमत पे बाहर नहीं निकलना, चाहे कुछ भी सुनाई दे। उनका लहजा ऐसा था जैसे वो मुझे किसी तूफान से बचाने की कोशिश कर रही हूँ। मैंने देखा कि वे एक बार फिर अपना दुपट्टा दुरुस्त करके जल्दी से सहन की तरफ बढ़ी। मैंने अपने बिस्तर पर बैठ के दरवाजे की दरारों से झांकना चाहा, मगर अंधेरा इतना बढ़ चुका था कि मुझे कुछ साफ दिखाई नहीं दे रहा था। बस किचन के बर्तनों के टकराने और अम्मा के भारी कदमों की आवाज़ें थीं। मैंने अपने पैरों को समेट लिया और दीवार के साथ लग के बैठ गया। मेरी धड़कनें तेज़ थीं, जैसे वो आने वाली किसी मुसीबत की आहट सुन रही हूँ। कुछ देर बाद खामोशी का वो तिलिस्म टूटा। पिछले दरवाजे के बाहर हल्की सी दस्तक हुई। ये दस्तक मामूल के मुताबिक नहीं थी, बल्कि उसमें एक तरह की बेसब्री और तेज़ी थी। मैंने जल्दी से उठ के खिड़की का पर्दा हटाया और बाहर देखा। धुंधले चाँद की रोशनी में मैंने एक साया देखा जो पिछले दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ।
وہ کوई अनजान आदमी था जिसकी शक्ल अंधेरे के बायस वाज़ेह नहीं थी। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मुझे महसूस हुआ कि जैसे मेरा खून मुंजमद हो रहा है। मैंने सोचना चाहा कि शायद ये कोई गाँव का मेहमान है या फिर कोई काम से आया हुआ मज़दूर, लेकिन मेरा वजदान चीख-चीख के कह रहा था कि ये सब गलत है। मैंने अपनी आँखें मलीं और दोबारा देखने की कोशिश की तो वो साया तेज़ी से अम्मा के कमरे के दरवाज़े के अंदर दाखिल हो गया। मेरे ज़हन में एक अजीब-सा वसवसा पैदा हुआ जिसे मैंने ज़ोर-ज़बरदस्ती अपने दिल से निकालने की कोशिश की कि ये मेरा वहम है, मगर अंदर ही अंदर मैं जानता था कि ये वहम नहीं बल्कि एक भयानक हकीकत है। अगली सुबह जब सूरज की पहली किरण दीवार से टकराई तो घर में एक हंगामा बरपा था। अब्बा की चीखें मेरे कानों में पड़ीं। मैं डरते-डरते कमरे से बाहर निकला तो मंज़र कुछ और ही था। अब्बा नशे में चूर होने के बावजूद अम्मा पे टूट पड़ा था और उनके हाथ में एक लकड़ी का डंडा था और वह माँ को तशद्दुद का निशाना बना रहा था। अब्बा बार-बार पैसों का मुतालबा कर रहे थे और माँ रोते हुए कह रही थी कि अब उसके पास कुछ नहीं बचा। मैंने देखा कि अब्बा की नज़रों में इंसानियत का ज़रा भर भी एहसास नहीं था, सिर्फ़ एक शदीद हवस थी जो उन्हें किसी भी हद तक ले जाने को तैयार थी। माँ के बिखरे हुए बाल और उनके चेहरे पे पड़ने वाली नीली लकीरें मुझे अंदर से तोड़ रही थीं। अब्बा ने एक ज़ोरदार थप्पड़ अम्मा के गाल पे मारा। माँ की चीख निकल गई और वो ज़मीन पे गिर गईं। अब्बा उनके ऊपर झुके हुए थे। उनकी आँखें सुर्ख़ी से भरी हुई थीं और वो गालियों की बौछार कर रहे थे। मैं उस मंज़र को देख के सहम के रह गया। मेरे पैरों में जान नहीं रही थी कि मैं जाके माँ को बचाऊँ या अब्बा के सामने खड़ा हो सकूँ। फिर मैं कुछ न कर सका और ये किस्सा ख़त्म हो गया। मैं स्कूल के लिए निकल पड़ा। स्कूल का रास्ता आज मुझे किसी मैदान की तरह लग रहा था। जैसे ही मैं गेट के अंदर दाखिल हुआ तो बच्चों का एक ग्रुप मेरे गिर्द जमा हो गया। उनकी नज़रों में वो हमदर्दी नहीं थी जो एक दोस्त की होती है, बल्कि उनकी आँखों में हक़ारत की चिंगारियाँ थीं। एक लड़के ने मेरी किताब छीन के दूर फेंक दी और दूसरे ने मुझे धिक्का देकर कीचड़ में गिरा दिया। मैंने उठ के अपने कपड़े साफ़ करने की कोशिश की तो उन्होंने मेरा मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। मैंने चीख के उनसे कहा कि मुझे क्यों तंग कर रहे हो, लेकिन वो हंसने लगे। मैंने क्लासरूम में जाके अपने उस्ताद से शिकायत की। मैंने रोते हुए उन्हें बताया कि ये सब मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। उस्ताद ने मेरी तरफ देखा, उनकी नज़रों में मेरे लिए कोई नरमी नहीं थी। उन्होंने एक ठंडी आह भरी और कहा, मैं क्या कर सकता हूँ, जो तुम्हारे घर में हो रहा है वो सब जानते हैं, तुम बस खामोश रहो। उनका ये कहना मेरे लिए सबसे बड़ा सदमा था। मुझे महसूस हुआ कि मैं इस दुनिया में बिल्कुल अकेला हूँ जहाँ कोई भी मेरा साथ देने वाला नहीं है। न घर में, न स्कूल में, न गाँव के किसी कोने में। कुछ दिन बाद गाँव में एक अजीब सी चहल-पहल थी। चौधरी साहब के बड़े बेटे की शादी थी। दूर-दूर तक रोशनियों के इंतज़ामात किए गए थे। रंग-बिरंगी लाइटें रात के अंधेरे को दिन की चमक अता कर रही थीं। हमारे घर से थोड़ी दूर पर वाक़ई वो हवेली जैसे किसी और ही दुनिया का हिस्सा थी। मैं अपने घर की दहलीज़ पे बैठा उन रोशनियों को तक रहा था। हर तरफ से ढोल की थाप और खुशी के गीतों की आवाज़ें मेरे दिल पे किसी भारी पत्थर की तरह गिर रही थीं। गाँव के हर घर से लोग बन-सवर के वहाँ जा रहे थे। हँसी मज़ाक की आवाज़ें फ़िज़ा में तैर रही थीं, मगर हमारे घर के अंदर सन्नाटा था। अम्मा किचन के कोने में बैठी अपनी फटी हुई चादर को टाँक रही थी। उनकी नज़रें ज़मीन पे जमी थीं, जैसे वो किसी गहरी खाई में झाँक रही हों। मुझे याद था कि पिछले साल भी जब गाँव में ऐसी ही कोई तकरीब हुई थी, तो हम घर के कोने में दुबक के बैठ गए थे। आज भी हमें किसी ने नहीं बुलाया था। मैं अम्मा के पास जाके बैठ गया। मेरा दिल बहुत बोझल था। मैंने आहिस्ता से अम्मा का हाथ पकड़ के कहा कि अम्मा, सब लोग वहाँ जा रहे हैं, हम क्यों नहीं जा सकते? क्या हम इस गाँव का हिस्सा नहीं हैं? अम्मा ने मेरी तरफ देखा। उनकी आँखों में आंसू नहीं बल्कि एक खुश्क सा कर्ब था जो उनकी बेबसी को बयान कर रहा था। उन्होंने अपना हाथ मेरे सर पे फेरा और धीमी आवाज़ में बोली, बेटा, कुछ लोग दुनिया के लिए बने हैं और कुछ तमाशे के लिए। हम इन खुशियों में शामिल होने के हकदार नहीं समझे जाते। चुपचाप घर में रहो, यही हमारी सलामती है। उनके इस जुमले ने मेरी रूह तक को ठंडा कर दिया। मैंने महसूस किया कि जैसे हम जिंदा लाशें हों जिन्हें माशरे ने अपनी खुशियों से अलग कर दिया है। मैं उठ के सहन में आ गया और वहीं बैठ गया। अब्बा का कमरा बंद था। वो दोपहर से ही किसी गनूदगी में पड़े थे और शाम होते ही उनकी चीखें और गालियाँ शुरू हो गई थीं। अब्बा का कमरा खुला। वो नशे में डगमगाते हुए बाहर आए। उनके कपड़े बिखरे हुए थे, चेहरे पे एक अजीब सी दरिंदगी थी। वो सीधे अम्मा के पास पहुँचे और उनके बाल खींचते हुए चिल्लाने लगे,
کہاں ہیں پیسے؟ آج چودھری کے گھر میں سب کو دعوتیں جا رہی ہیں، کیا ہم بھوکے مرے؟ نکالو پیسے ورنہ آج تمہاری ہڈیاں توڑ دوں گا۔ اماں روتے ہوئے بولی، گھر میں ایک پیسہ نہیں ہے، میں نے سارا دن کھیتوں میں کام کیا ہے، صرف پیٹ بھرنے جتنا آٹا لائی ہوں اور باقی سارے پیسے تو ہمیشہ آپ کو دے دیتی ہوں۔ پتہ نہیں وہ باقی کن پیسوں کی بات کر رہی تھی۔ ابا نے ایک زوردار لات اماں کے پیٹ پہ ماری اور وہ بری طرح کراہی۔ مجھے برداشت نہ ہوا، میں دوڑا اور اماں کے آگے کھڑا ہو گیا۔ ابا، اماں کو مت ماریں، آپ کو بس نشہ چاہیے، آپ کو ہماری کوئی پرواہ نہیں۔ ابا نے مجھے حقارت سے دیکھا اور ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پہ رسید کیا کہ میں دور جا گرا۔ انہوں نے اماں کی الماری الٹ دی، جہاں چند سکے گرے وہ انہیں سمیٹ کے باہر کی طرف بھاگے، جیسے کوئی بھوکا بھیڑیا شکار پر نکل رہا ہو۔ وہ منظر میری آنکھوں کے سامنے ابھی بھی گھوم رہا تھا۔ ابا کے جانے کے بعد گھر میں ایک ایسی ویرانی پھیل گئی جیسے روح پرواز کر گئی ہو۔ اماں زمین پہ پڑی سسکیاں لے رہی تھیں۔ میں نے اٹھ کے اماں کو سہارا دیا، ان کا جسم کانپ رہا تھا۔ ان کی آنکھوں میں اب کوئی خواب نہیں بچا تھا، صرف ایک خوف تھا جو انہیں ہر لمحہ کھائے جا رہا تھا۔ میں نے اماں کو بستر پہ لٹایا اور خود باہر آ گیا، لیکن اس بار میرا دل کسی اور طرف کھنچ رہا تھا۔ وہ روشنی، وہ ڈھول کی تھاپ، وہ لوگوں کا ہجوم مجھے اپنی طرف بلا رہا تھا۔ میں نے سوچا اگر کوئی نہیں بلاتا تو کیا ہوا، میں تو وہاں جا کے دیکھ سکتا ہوں کہ لوگ کیسے خوش ہوتے ہیں۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ آج میں ضرور جاؤں گا، چاہے کوئی بھی مجھے دھتکارے یا مارے۔ میں نے اپنے گندے کپڑے جھاڑے، چہرے سے مٹی صاف کی اور پچھلے دروازے سے نکل کے اندھیرے راستوں پہ چل پڑا۔ میں شادی کی طرف بڑھ رہا تھا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہاں میرا استقبال کرنے والا کوئی نہیں ہے، مگر شاید میرا دل اس تنہائی سے گھبرا گیا تھا۔ میں حویلی کی بلند دیواروں کے سائے میں چلتا ہوا عقبی دروازے سے اندر داخل ہوا۔ اندر کا منظر کسی خواب جیسا تھا۔ لوگ مہنگے کپڑے پہنے ایک دوسرے کے ساتھ ہنستے بولتے پھر رہے تھے۔ میں نے اپنے آپ کو پنڈال کے سب سے آخری کونے میں چھپا لیا۔ وہاں کچھ خالی کرسیاں پڑی تھیں اور ایک ٹیبل تھا جو ابھی تک کسی کے استعمال میں نہیں آیا تھا۔ میں نے جلدی سے اس کے پیچھے زمین پہ بیٹھ کے خود کو چھپانے کی کوشش کی۔ بھوک نے میرے پیٹ میں بل ڈال دیے تھے اور میرے سامنے رکھے ہوئے برتنوں میں کھانے کی خوشبو مجھے پاگل کر رہی تھی۔ میں نے جلدی سے ہاتھ بڑھایا اور کھانے کی کچھ پلیٹیں اٹھا کے تیزی سے نوالے لینے لگا۔ میرا دل زور سے دھڑک رہا تھا، مجھے ہر لمحہ یہ ڈر تھا کہ کوئی مجھے دیکھ نہ لے، لیکن بھوک نے میری ساری شرمندگی کو دبا دیا تھا۔ اچانک مجھے اپنے سر پہ ایک بھاری سایہ محسوس ہوا۔ میں نے نظریں اٹھا کے دیکھا تو ایک آدمی جس کے ہاتھ میں سالن سے بھرا ہوا بڑا سا تھال تھا مجھے گھور رہا تھا۔ اس کے آنکھوں میں شدید نفرت تھی۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ بول پاتا اس نے تھال ایک طرف رکھا اور میرے سر پہ ایک زوردار ٹھوکر ماری۔ میں زمین پہ گر گیا۔ سالن کا ایک قطرہ میرے چہرے پہ گرا۔ اس کی آواز پورے پنڈال میں گونجی، ارے یہ حرامی یہاں کہاں سے آ گیا، اسے پکڑو۔ دیکھتے ہی دیکھتے ارد گرد کے لوگ اپنی کرسیاں چھوڑ کے میری طرف دوڑ پڑے۔ مجھے چاروں طرف سے حقارت بھری نظریں دکھائی دے رہی تھیں۔ کچھ لوگ تو وہی تھے جو اکثر ہمارے گھر کے پچھلے راستے سے گزرتے ہوئے نظر آتے تھے۔ ان میں سے ایک آدمی نے تو وہی تھا جسے میں نے رات کو اپنے گھر آتے دیکھا۔ وہ سب سے اونچی آواز میں چیخ رہا تھا کہ اس قسم کے لوگوں کا ہماری محفلوں میں آنا بالکل جائز نہیں، انہیں یہاں سے گھسیٹ کے باہر نکال دینا چاہیے۔ میں زمین پہ پڑا اپنے ہاتھ اپنے سر پہ رکھے مار کھا رہا تھا۔ کسی نے مجھے دھکا دیا تو کسی نے میری بے عزتی کی۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ اس غریب کے بچے کو کھانے دو، تو کوئی کہہ رہا تھا کہ ہماری شادی خراب کر دی ہے۔ میں وہاں سے بھاگنا چاہتا تھا، لیکن میرے پیر جیسے زمین میں دھس گئے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میری ماں کی ایسی کون سی غلطی ہے جس کا خمیازہ میں یہاں بھگت رہا ہوں۔ میں نے وہاں موجود لوگوں کے چہروں کو دیکھا، ان کی ہنسی اور طنز میرے کانوں میں رس گھول رہے تھے۔ مجھے محسوس ہوا کہ یہ سارا گاؤں تماشا دیکھ رہا ہے اور میں اس تماشے کا مرکزی کردار ہوں۔ میں نے وہاں سے اٹھ کے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن راستے میں ایک میز سے ٹکرا کے دوبارہ گر گیا۔ سب لوگ ہنسنے لگے، ایک طنزیہ ہنسی جو میری پوری زندگی کا نچوڑ بن چکی تھی۔ میں وہاں سے روتا ہوا، کپڑے پھاڑے ہوئے اور زخموں سے چور ہو کے باہر نکلا۔ گاؤں کی ٹھنڈی ہوا میرے جسم کو چیر رہی تھی، لیکن اس سے کہیں زیادہ میرا دل ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ میں گھر کی طرف نہیں جانا چاہتا تھا کیونکہ وہاں میری ماں کا رونا اور ابا کا نشہ میرا منتظر تھا۔ میں کھیتوں کی مینٹ پہ بیٹھ کے دیر تک روتا رہا۔ وہ شادی کی روشنیاں اب بھی دور سے دکھائی دے رہی تھیں، لیکن ان کا جادو ٹوٹ چکا تھا۔ میں نے اس رات عہد کیا کہ میں اب کبھی کسی خوشی میں شامل ہونے کی کوشش نہیں کروں گی۔ میں نے اپنے گالوں سے آنسو پونچھے، میرے ہونٹوں پہ خون جم چکا تھا اور میری آنکھوں میں ایک ایسی چنگاری پیدا ہو رہی تھی جو آنے والے دنوں کی کسی بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ تھی۔ میں اکیلا تھا، میں داغدار تھا، مگر میں اب یہ سمجھ چکا تھا کہ یہ دنیا صرف طاقتور اور ظالموں کے لیے ہے۔
اور میرے جیسے لوگوں کے لیے یہاں صرف ٹھوکریں ہیں۔ شادی کے پنڈال سے نکل کے میں جب گھر پہنچا تو رات ہو گئی تھی۔ جسم پہ لگے زخموں کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں، لیکن ان سے زیادہ تکلیف اس احساس سے دے رکھی تھی کہ میں اپنی ہی نظروں میں گر چکا ہوں۔ گھر کا پچھلا دروازہ نیم وا تھا۔ میں دبے پاؤں اندر داخل ہوا۔ صحن میں اندھیرا تھا، مگر کچن کے کونے میں ایک مدھم سی روشنی جل رہی تھی۔ ماں وہاں بیٹھی اپنی کمر سہلا رہی تھیں۔ مجھے دیکھتے ہی وہ بڑبڑا کے اٹھی۔ ان کی نظریں میرے پھٹے ہوئے کرتے اور سوجے ہوئے ہونٹ پہ ٹک گئیں۔ اس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ اسے دوڑ کے مجھے گلے سے لگایا، لیکن اس کی اپنی تکلیف بھی چھپ نہیں سکی۔ وہ خاموشی سے روتی رہی۔ اس کے آنسو میرے زخمی کندھے پہ گر رہے تھے۔ وہ کوئی سوال نہیں کر رہی تھی۔ شاید وہ جانتی تھی کہ یہ زخم کہاں سے ملے ہیں۔ اس وقت ابا کا کمرہ اچانک کھلا۔ وہ ہمیشہ کی طرح نشے میں دھت تھے۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے باہر آئے اور ہمیں یوں گلے ملتے دیکھ کے ان کے چہرے پہ ایک عجیب سی کرخت مسکراہٹ ابھری۔ ان کے ہاتھوں میں نشے کی خالی بوتل تھی۔ انہوں نے اسے زمین پہ پٹخا، جس کے ٹکڑے بکھر گئے۔ ابا چلائے، یہ ڈرامہ بند کرو۔ میں دیکھ کے آیا ہوں کہ تم وہاں کیا گل کھلا کے آئے ہو۔ سب گاؤں والے ہنس رہے تھے تمہاری اس حرکت پہ۔ ماں نے روتے ہوئے ابا کو روکنے کی کوشش کی، مگر انہوں نے ماں کے بالوں سے پکڑ کے اسے دیوار کے ساتھ دے مارا۔ ماں کی چیخیں فضا میں بلند ہوئیں۔ میں نے چیخ کے ابا کو دھکا دیا، لیکن وہ مجھ سے زیادہ طاقتور تھے۔ انہوں نے مجھے لاتوں سے پیٹنا شروع کر دیا۔ اس رات میرے کمرے کی چار دیواری میں صرف سسکیاں اور گالیاں تھیں۔ ماں بستر پہ پڑی اللہ سے دعا مانگ رہی تھی اور میں صرف اپنی قسمت کو کوس رہا تھا۔ اگلی صبح اسکول جانے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا، اگرچہ میرا دل نہیں مان رہا تھا۔ اسکول کی گیٹ پہ پہنچتے ہی مجھے وہی منظر دوبارہ یاد آ گیا۔ بچوں کے وہ گروپ جو کل شادی میں تھے، آج اسکول کے احاطے میں میرے گرد گھیرا ڈال کے کھڑے تھے۔ یہ وہی جملے دہرا رہے تھے، وہی طنزیہ آوازیں نکال رہے تھے جو مجھے کیڑے کی طرح محسوس کروا رہی تھیں۔ ایک لڑکے نے مجھے کلاس کے سامنے شادی کا بن بلایا، مہمان کہہ کے پکارا۔ پوری کلاس کہے لگانے لگی۔ میں نے اپنا سر نیچے جھکا لیا، میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے کلاس کے استاد کی طرف دیکھا، وہ اپنی ڈیسک پہ بیٹھے رجسٹر درست کر رہے تھے۔ میں نے ان کے پاس جا کے کہا، سر، یہ سب مجھے تنگ کر رہے ہیں۔ انہیں روکے۔ انہوں نے میری طرف دیکھے بغیر سرد مہری سے جواب دیا، اگر تم اپنے کردار پہ توجہ دو تو کوئی تمہیں تنگ نہیں کرے گا۔ تم اپنے گھر کی طرف دیکھو، پھر دوسروں سے عزت کی امید رکھو۔ یہ جملہ کسی زہریلے تیر کی طرح میرے سینے میں پیوست ہو گیا۔ میں وہاں سے کلاس سے باہر نکل آیا۔ اسکول کا سارا ماحول مجھے دم گھٹنے والا لگنے لگا۔ میں نے سوچا استاد بھی اسی معاشرے کا حصہ ہیں جو صرف کامیاب اور عزت دار لوگوں کی بات سنتے ہیں۔ میں دوڑتا ہوا اسکول سے باہر نکل گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہاں جانا ہے، بس اس قید سے دور جانا تھا۔ میں کھیتوں کی طرف نکل گیا جہاں چودھری صاحب کے ملازمین کام کر رہے تھے۔ میں دور ایک جھاڑی کے پیچھے جا بیٹھا۔ میرا دل اب کسی سے لڑنے کے لیے نہیں بلکہ کچھ ختم کرنے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ اس دن میں نے محسوس کیا کہ میرا گھر، میرا اسکول اور میرا یہ گاؤں سب مل کے مجھے ایک ایسی گہرائی میں دھکیل رہے ہیں جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں، اور شاید اسی لیے میرے اندر وہ انتقام کی آگ آہستہ آہستہ بھڑک رہی تھی جو آنے والے وقت میں سب کچھ راکھ کر دینے والی تھی۔ گاؤں کی زندگی میرے لیے ایک ایسے بھنور کی طرح بن چکی تھی جس سے نکلنا اب ممکن نہ تھا۔ اسکول سے بھاگنے کے بعد میں نے گھر لوٹنے کا فیصلہ اس وقت کیا جب سورج ڈھلنے کو تھا۔ میری زندگی کے دن اب ایک ہی ڈھانچے پہ چل رہے تھے، صبح ماں کی آنکھوں میں چھپا ہوا کرب دیکھنا، دوپہر کو اسکول میں ذلت کا سامنا کرنا، اور رات کو ابا کے نشے اور تشدد کا شکار بننا۔ یہ سب اب میری عادت بن چکا تھا۔ اس دن جب میں کھیتوں سے واپس آ رہا تھا تو راستے میں مجھے گاؤں کے وہی لڑکے ملے جو اکثر مجھے نشانہ بناتے تھے۔ آج وہ اکیلے نہیں تھے، ان کے ساتھ کچھ اور لڑکے بھی تھے جو گاؤں کے باس اور گھرانوں سے تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے مجھے گھیر لیا۔ ایک لڑکے نے جس کے ہاتھ میں لاٹھی تھی مجھے مخاطب کر کے کہا، اوئے حرام کے پلے، تیری ماں آج کس کے لیے کھانا پکا رہی ہے؟ کیا کوئی مہمان آنے والا ہے؟ اس جملے نے میرے اندر کے صبر کے بندھن کو توڑ دیا۔ مجھے اس وقت یہ محسوس نہیں ہوا کہ وہ مجھ سے تعداد میں زیادہ ہیں۔ میں نے بغیر سوچے سمجھے اس کے پیٹ میں گھونسا مارا جس نے یہ بات کہی تھی۔ وہ لڑکا لڑکھڑا کے پیچھے گرا اور پھر وہاں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا۔ 5-6 لڑکے مجھ پہ پل پڑے۔ میں نے بھی اپنی پوری طاقت لگا دی۔ میں انہیں مار رہا تھا بلکہ اپنی انا اور اپنی ماں کی عزت کے لیے لڑ رہا تھا۔ میرے کپڑے تار تار ہو گئے، میرے چہرے پہ جگہ جگہ خراشیں آ گئیں، لیکن میں پیچھے نہیں ہٹا۔ آخرکار وہ مجھے لہو لہان کر کے چھوڑ کے چلے گئے۔ جاتے ہوئے وہی طنزیہ جملے اور گالیاں ان کا وتیرہ تھیں۔ میں وہیں مٹی میں لیٹا ہانپ رہا تھا۔ میرے ہونٹ پھٹ چکے تھے، ناک سے خون بہہ رہا تھا۔
उस वक़्त मेरे दिल में जो गुस्सा था, वो किसी भी इंसान को कत्ल करने के लिए काफ़ी था। घर पहुँचा तो रात का अंधेरा छा चुका था। मैं अपने कमरे में चला गया ताकि माँ मेरे ज़ख्म न देख सकें, लेकिन माँ तो माँ थी। उसे दरवाज़े की दरार से मेरी आहें सुन लीं। वो अंदर आई, मेरी हालत देख के उसकी चीख निकल गई। उसने मेरे ज़ख्मों पे मरहम लगाना शुरू किया तो उसके हाथ थर-थर काँप रहे थे। मैंने उसकी तरफ देखा, उसके चेहरे पे पड़ने वाली झुर्रियों में मुझे सिर्फ़ दुःख ही दुःख नज़र आया। मैंने उससे कोई सवाल नहीं किया क्योंकि मैं जानता था कि वो मुझसे क्या कहेगी। बस यही कहेगी कि सब्र करो, अल्लाह बेहतर करेगा। मगर मेरा सब्र ख़त्म हो चुका था। मैंने माँ का हाथ झटक दिया और दीवार की तरफ मुँह करके लेट गया। ये रात मेरी ज़िंदगी की आखिरी रात हो सकती थी जिसमें मैं खुद को इतना बेबस महसूस कर रहा था। इस रात मैं सो नहीं सका। सुबह हुई तो गाँव का माहौल मामूल के मुताबिक था, मगर मेरी नज़रें बदल चुकी थीं। मैं हर आने जाने वाले को शक की निगाह से देखता था। मैं सोचता, क्या ये वही तो नहीं जो रात के अंधेरे में हमारे घर की दहलीज़ पामाल करता है। मैंने गाँव के चौक में बैठने वाले उन बुज़ुर्गों को देखा जो दिन में अल्लाह अल्लाह करते थे, मगर उनकी आँखों में वही हवस थी जो रात के लोगों में होती है। दोपहर के वक़्त मैं गाँव के किनारे पे बने तालाब के पास जा बैठा। वहाँ कुछ और नौजवान बैठे हुक्का पी रहे थे और गाँव की औरतों के किरदार पे तबसरे कर रहे थे। उनकी बातें ज़हर में बुझे तीरों की तरह थीं। एक ने कहा, वहाँ तो रात को चहल-पहल रहती है, क्या पता कौन-कौन आता है। दूसरा कहकहा लगा के बोला, अरे उसका शौहर खुद तो नशे में होता है, उसे क्या खबर कि उसके घर में क्या हो रहा है। ये सुन के मेरे जिस्म में जैसे करंट दौड़ गया। मैं वहाँ से उठ के उनके करीब गया और गुस्से से कांपते हुए बोला, तुम लोगों को शर्म नहीं आती क्या? तुम्हें अपनी माँ बहनों का ख्याल नहीं? वो सब हैरत से मेरी तरफ देखने लगे। एक नौजवान ने उठ के मुझे गिरेबान से पकड़ा। ओए, तू हमें सिखाएगा? तेरे घर में तो पूरे गांव को रुस्वा किया जाता है और तू हमें अखलाकियात का सबक पढ़ा रहा है। वहाँ मौजूद लोगों ने मुझे मारने के लिए हाथ उठाया ही था कि गांव के एक मोतबर शख्स ने मुझे वहाँ से धकेल दिया। उसने मुझ पर थूका और कहा, निकलो यहाँ से, तुम्हारी मौजूदगी इस जगह को नापाक कर रही है। मैं वहाँ से सर झुका के नहीं बल्कि एक वहशियाना गुस्से के साथ निकला। मैंने उस दिन समझ लिया कि गांव का हर शख्स, हर बच्चा, हर बूढ़ा मेरी माँ को एक गंदी चीज़ समझता है और मुझे एक ऐसा बोझ जो इस गांव का हिस्सा नहीं होना चाहिए। मैं खेतों की तरफ भागा। वहाँ मिट्टी में लथपथ होकर मैंने ज़मीन पे हाथ मारे और खुदा से गिला किया कि मुझे इस घर में क्यों पैदा किया, क्यों मुझे शऊर दिया। अगर मैं जानवर होता तो शायद इन लोगों की बातों का असर ही ना होता। मेरा ये गुस्सा अब एक मंसूबे की शक्ल इख्तियार कर रहा था। मैंने सोचा अब मुझे वो सब देखना होगा जो मैं अब तक नज़रअंदाज करता रहा हूँ। रात हुई तो मैंने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया, मगर इस बार मैं सोया नहीं बल्कि दरवाजे के पास कान लगा के खड़ा रहा। मैंने सुना कि अब्बा कमरे से बाहर निकले और पिछले दरवाजे की तरफ गए। वहाँ से किसी के आने की आवाज़ आई और फिर वही सरगोशियाँ। मुझे समझ आ गई कि ये कोई इत्तेफाक नहीं बल्कि एक सोची समझी बात है। मेरे अंदर का बच्चा उसी लम्हे मर गया। अगला दिन जुम्मे का दिन था। सुबह सवेरे माँ ने मेरे हाथ में 20 रुपए थमाए और दबी हुई आवाज़ में कहा कि गली के नुक्कड़ पे जो पुराना नीम का दरख्त है वहाँ नाई बैठता है, उससे अपने बाल कटवा के आओ। तुम्हारे बाल बहुत बढ़ गए हैं और लोग बातें करते हैं। मैंने पैसे लिए मगर मेरा दिल उसे कबूल करने से इनकारी था। मैंने पिछले कई दिनों से घर से निकलना छोड़ दिया था। गर्मियों की छुट्टियां थीं और मैं अपनी इस चार दीवारी में ही खुद को महफूज समझता था। मगर माँ का इसरार था और शायद वो भी चाहती थी कि मैं थोड़ा साफ सुथरा दिखूं ताकि लोग उन पे कम उंगलियां उठाएं। मैंने मैली से कमीज़ झाड़ी और सर झुकाए घर से बाहर निकल गया। बाहर की दुनिया मुझे हमेशा की तरह अजनबी और नफ़रत अंगेज़ लग रही थी। सूरज की तपिश मेरे चेहरे पे पड़ रही थी और हर गुजरने वाला शख्स मुझे ऐसे देख रहा था जैसे मैं कोई मुजरिम हूँ। चलते चलते मैं उस नीम के दरख्त के पास पहुँच गया। वहाँ एक छोटा सा बेंच पड़ा था जिस पे नाई बैठा था। एक पुराना सा कपड़ा दरख्त की शाखों से लटक रहा था जो दीवार का काम देता था। नाई की ये दुकान नहायत ही देसी थी, जहाँ ज़मीन पे मिट्टी अड़ी हुई थी। मेरी बारी सबसे आखिर में आई क्योंकि मेरे पहुंचते ही वहाँ मौजूद लोग अपनी बारी छोड़ के एक दूसरे को इशारे करने लगे जैसे मेरा वहाँ होना भी उनके लिए गुनाह बन गया हो। मैं एक तरफ पड़े पत्थर पे बैठ गया जहाँ से मैं उनकी बातें सुन सकता था। वहाँ 3-4 आदमी बैठे थे जो गांव के हालात और खेतों के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे। एक आदमी ने हुक्के का कश लगाया और हंसते हुए दूसरे से पूछा, क्यों भाई, रात का माहौल कैसा चल रहा है? आजकल तो बड़ी रौनक है, खुश तो होगे। दूसरे आदमी ने आंख मारी और सर को खम देते हुए जवाब दिया, बड़ा खुश हूँ भाई,
क्या बताऊँ भाई, कभी कभी जाता हूँ लेकिन अच्छा लगता है। ये बातें सुन के मैंने अपनी नज़रें ज़मीन पे जमा ली। मेरा दिल ज़ोर से धड़क रहा था मगर मुझे उनकी गुफ्तगू का मतलब पूरी तरह समझ नहीं आ रहा था। मैं सिर्फ ये समझ पा रहा था कि वो किसी औरत के बारे में बात कर रहे हैं जो इसी गाँव की है। मेरी उम्र 14 साल थी मगर इसी गाँव के माहौल ने मुझे वक्त से पहले बहुत कुछ दिखा दिया था। मुझे अजीब सी हैरत हो रही थी कि ये लोग इतनी बेशर्मी से क्यों बात कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वो किसका ज़िक्र कर रहे हैं और मेरा दिल बार-बार ये सवाल कर रहा था कि क्या ये वही सब है जिसके बारे में हर बार मेरे ज़हन में आता है। मेरे कान सुर्ख हो रहे थे और मैं वहाँ से भाग जाने के लिए बेताब था। लेकिन मैंने हिम्मत की और पहले अपने बाल कटवा लिए ताकि दोबारा इस नहूसत के पास ना आना पड़े। आखिरकार वो लोग चले गए और मेरी बारी आ गई। नाई ने मुझे कुर्सी पे बैठने का इशारा किया। उसकी कैंची की आवाज़ दरख्त के साए में गूंज रही थी। मैंने आंखें बंद कर ली ताकि कुछ ना देख सकूं मगर मेरे कान खुले थे। जैसे ही उसने मेरे सर पे हाथ रखा उसने एक तंजिया हंसी हंसी और मेरे कान के पास झुक के सरगोशी की। लड़के अपनी माँ से कहना कि आज रात अपनी सफाई करके रखे, आज रात मैं चक्कर लगाऊंगा। उसके ये अल्फाज किसी जहरीले सांप की तरह मेरे जहन में डस गए। मेरे जिस्म का सारा खून जैसे मुंजमद हो गया। चेहरा गुस्से और शर्मिंदगी से सुर्ख हो गया। अब मैं वो मासूम बच्चा नहीं था जिसे बातों की समझ नहीं आती थी। वो एक पल था जब मेरे बचपन का आखिरी पर्दा चाक हो गया। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने कुर्सी से उठने की कोशिश की तो नाई ने मेरे कंधे पे हाथ रख के मुझे दबा दिया और हंसते हुए बोला, ये टस्वे बहाने की ज़रूरत नहीं है, निकलो यहाँ से। ज़ाहिर तो ऐसे कर रहे हो जैसे तुम्हें कुछ पता ही ना हो और तुम इस घर में रहते ही ना हो। तुम्हारा बाप खुद अपनी मर्जी से तुम्हारी माँ से ये सब करा रहा है। जब तुम्हारे बाप को कोई एतराज़ नहीं तो तुम्हें क्या तकलीफ है। इसी तरह के घटिया जुमले बोल के उसने मेरी रही सही इज्जत नफ्स भी मिट्टी में मिला दी। मैंने उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में कोई शर्मिंदगी नहीं थी बल्कि एक हैवानियत थी जो मेरे वजूद को जी रही थी। मैं रोता हुआ वहाँ से उठा और बगैर कुछ कहे दौड़ पड़ा। मैं घर की तरफ नहीं गया। मेरी हिम्मत नहीं थी कि मैं उस घर में दाखिल होता जहाँ जहाँ कि मुझे दोबारा ये सब देखना पड़ता। मैं सीधा गांव से बाहर चौधरी साहब के खेतों में चला गया। वहाँ तन्हाई थी। इस तरफ हवाओं की सरसराहट थी जो मेरे दुख में शामिल थी। मैं एक ऊंचे टेले पे बैठ गया और घंटों रोता रहा। मेरा दिल कर रहा था कि इस ज़मीन में गड्ढा खोद के इसमें दफन हो जाऊं। तभी मेरी नज़र ज़मीन पे पड़ी घास में छुपी हुई एक पुरानी जंग आलूद दरांती पे पड़ी। मैंने उसे उठाया। उसकी धार तेज थी। उस लम्हे मुझे महसूस हुआ कि सिर्फ एक आला नहीं बल्कि मेरे हक का मुहाफिज है। मैंने उसे उठा लिया। घर की तरफ जाते हुए मेरे कदमों में एक अजीब सी लर्जिश थी मगर वो डर की नहीं बल्कि एक ऐसे फैसले की थी जो मेरी ज़िंदगी का रुख मोड़ने वाला था। मैंने अब रात का इंतज़ार करना शुरू कर दिया। जब रात हुई तो मैंने पिछले दरवाजे के पास जाके बैठ गया। कुछ देर बाद वही मानूस दस्तक और वही पाँव की आहट सुनाई दी। मेरा दिल धड़क नहीं रहा था बल्कि एक पत्थर की तरह खामोश था। मैंने वो दरांती मजबूती से पकड़ी और सहन वाले दरवाजे की तरफ बढ़ के छुप गया। अब वक्त आ चुका था कि मैं इस गंदगी को साफ कर दूं जिससे मेरी जिंदगी को जहन्नुम बना रखा था। जब वो आदमी माँ के कमरे के अंदर चला गया तो मैंने दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजाना शुरू कर दिया। अंदर से माँ की घबराई आवाज़ आई, कौन है, मैं सो रही हूँ, जाओ यहाँ से। मगर मैंने धाड़ के कहा, दरवाज़ा खोलो वरना अच्छा नहीं होगा। दरवाजे की लकड़ी मेरे कंधों के ज़ोर से करा रही थी मगर मेरे हाथों में मौजूद दरांती की सर्द धार मुझे एक अजीब सी हिम्मत दे रही थी। मैंने दरांती को ज़ोर से दीवार पे मारा जिससे चंगारियाँ निकलीं और मैं फिर धाड़ा, दरवाज़ा खोलो अम्मा। अगर आज आपने दरवाज़ा ना खोला तो मैं इसे तोड़ दूंगा। मुझे आज आपसे बात करनी है और अगर आपने मुझे रोका तो अंजाम बुरा होगा। मैं जानता था कि वो नाई अंदर है। मैंने उसे दुकान से निकलते हुए देखा था। मैंने उसे उस गली में आते हुए देखा था। कमरे के अंदर से खामोशी छा गई। फिर भारी कदमों की आहट आई और कुंडी खुलने की आवाज़ सुनाई दी। दरवाज़ा जैसे ही खुला मैं तूफान की तरह अंदर दाखिल हुआ। कमरे की पीली लाइट मेरी आंखों को चुंधिया रही थी। माँ अपने दुपट्टे को सर पर लपेटे दीवार के साथ खड़ी थी। उसका चेहरा किसी सफ़ेद कागज़ की तरह बेरंग था। वो कांप रही थी। मैंने अपनी सुर्ख होती हुई आंखों से कमरे का जायज़ा लिया। मेरा दिल इतनी ज़ोर से धड़क रहा था कि मुझे अपने कानों में भी उसकी गूंज सुनाई दे रही थी। मैंने अलमारी के पीछे एक साया लहराता हुआ देखा। मेरी नज़रें वहाँ जम गईं। वो वही था, वो वहीं छुपा था। उसकी आंखों में वहशत थी और वो मुझे देख के पीछे हटने की कोशिश कर रहा था। उसके हाथ में कोई हथियार नहीं था मगर उसकी घिनौनी हरकतें उसके चेहरे से आया थीं। मैंने एक ही जस्त में उस तक पहुँचने की कोशिश की। माँ ने मेरा हाथ पकड़ने की कोशिश की। बेटा ये क्या कर रहे हो, रुक जाओ। मगर मैंने माँ को झटक दिया, एक ऐसी नफरत के साथ जो आज तक मेरे अंदर छुपी हुई थी। मैं अलमारी के पीछे पहुँचा। नाई ने मुझे धिक्का देने की कोशिश की मगर मेरा गुस्सा मेरी ताकत बन चुका था। मैंने अपनी दरांती ऊपर उठाई। वो चीख पड़ा, ओए लड़के रुक जा, मैं सब कुछ बता दूंगा।
میں نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا، میں نے بس اتنا سوچا کہ آج اس گاؤں کی گندگی کا خاتمہ کرنا ہے۔ میں نے درانتی اس کے گلے کے قریب ماری مگر وہ ایک طرف ہو گیا اور وہ وار اس کے کندھے اور بازو کے درمیان لگا۔ خون کا فوارہ نکلا اور وہ فرش پہ گر کے تڑپنے لگا۔ ماں کی چیخیں آسمان چیر رہی تھیں۔ کمرے میں ہر طرف افراتفری تھی۔ ابا کی آواز دوسرے کمرے سے آئی، وہ لڑکھڑاتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئے۔ ابا کو دیکھ کے میرا غصہ مزید بھڑک اٹھا۔ ان کی آنکھوں میں نشے کا خمار تھا مگر چہرے پہ کوئی فکر نہیں تھی۔ بس کھڑے ہو کے یہ سب دیکھ رہے تھے جیسے یہ کوئی عام سا واقعہ ہو۔ ان کے چہرے پہ ایک عجیب سی بے حسی تھی جس نے مجھے مزید تنہا کر دیا۔ مجھے تب احساس ہوا کہ اس گھر کا مالک کون ہے اور اس گھٹیا کھیل کا اصل کھلاڑی کون ہے۔ ماں زمین پہ بیٹھی زاروں قطار رو رہی تھی۔ اس کے آنسو فرش پہ گر رہے تھے۔ نائی کے زخم سے بہنے والا خون فرش پہ پھیل رہا تھا اور کمرے میں موت جیسی خاموشی چھا گئی۔ میں درانتی کو زمین پہ گرا کے ہانپ رہا تھا۔ میرا پورا جسم پسینے میں شرابور تھا اور دل میں ایک ایسا خالی پن تھا جسے صرف انتقام ہی بھر سکتا تھا۔ میں نے ابا کی طرف دیکھا، وہ اب بھی خاموش تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ کمرے میں بہنے والے خون کی بو میرے دماغ کو سن کر رہی تھی۔ نائی زمین پہ پڑا کرا رہا تھا، اس کا بازو لہو لہان تھا اور وہ درد سے مڑ مڑ کے اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا۔ میں نے درانتی کو اپنے پاؤں کے نیچے دبا رکھا تھا۔ میری سانسیں کسی درندے کی طرح تیز تھیں۔ ماں فرش پہ پڑی ہوئی تھی، اس نے اپنے بالوں کو بکھیر لیا اور مسلسل اپنی پیشانی زمین پہ مار رہی تھی۔ ابا جو اب تک خاموش کھڑے تھے، لڑکھڑاتے ہوئے ایک قدم آگے بڑھے۔ ان کا چہرہ کسی مجسمے کی طرح پتھر کا ہو چکا تھا۔ انہوں نے ایک ٹھنڈا سانس لیا اور بولے، تو کیا سمجھا تھا اسے مار کے تو سب کچھ ٹھیک کر لے گا؟ یہ دنیا ایسے ہی چلتی ہے، اس میں تیری ماں کا بھی قصور نہیں، یہ سب نصیب کا کھیل ہے۔ ابا کے یہ جملے میرے لیے کسی زہریلے نشتر سے کم نہیں تھے۔ میں نے انہیں ایک ایسی حقارت بھری نظر سے دیکھا کہ وہ خود بھی پیچھے ہٹ گئے۔ میرا پورا جسم غصے سے کانپ رہا تھا۔ میں نے اپنی مٹھیاں بھینچی اور اپنی پوری طاقت سے چیخا، نصیب کا کھیل؟ آپ اسے نصیب کہتے ہیں؟ آپ خود اپنے نشے کی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے یہ سب کرتے ہیں اور اسے نصیب کہتے ہیں؟ مجھے آپ پہ ترس آ رہا ہے ابا، آپ انسان نہیں، آپ تو اس گندگی کے ڈھیر کا حصہ ہیں جس میں آپ نے ہمیں زندہ دفن کر رکھا ہے۔ اگر آپ کو اتنی ہی ہوس تھی تو مجھے کیوں پیدا کیا، کیوں مجھے دنیا میں لائے، تاکہ میں ہر روز ذلت کے گھونٹ پی سکوں؟ نائی کا کراہنا مسلسل جاری تھا لیکن میری آواز نے کمرے کی فضا کو منجمد کر دیا تھا۔ ماں نے سر اٹھایا اور مجھے دیکھا۔ اب اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں بلکہ ایک عجیب سا خالی پن تھا۔ اس نے ابا کی طرف دیکھا اور پھر میری طرف۔ وہ شاید کچھ کہنا چاہتی تھی مگر اس کے لب لرز کے رہ گئے۔ وہ شرمندگی کا مارا انسان اب اس سے نظریں نہیں ملا سکتا تھا۔ اس رات مجھے مکمل طور پہ سمجھ آ گیا کہ میرے گھر کے چاروں طرف جو دیواریں ہیں وہ اینٹوں کی نہیں بلکہ جھوٹ اور ہوس کی ہیں۔ نائی جسے شاید ابا کا خوف تھا یا اپنی موت کا، رینگتا ہوا پچھلے دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا، خون چھوڑتا ہوا رات کے اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ نہ ابا نے اسے روکا، نہ میں نے اسے دوبارہ مارنے کی کوشش کی۔ میں نے محسوس کیا کہ اصل گندگی تو میرے اپنے خون میں ہے جسے میں کسی درانتی سے صاف نہیں کر سکتا تھا۔ میں اپنے کمرے میں واپس آ گیا، دروازہ بند کر کے بستر پہ گر گیا۔ اگلی صبح جب میری آنکھ کھلی تو گھر میں خوفناک سکوت تھا۔ سورج کی روشنی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی مگر کمرے میں جیسے برف جمی ہوئی تھی۔ ابا کے کمرے کا دروازہ کھلا تھا، وہاں کوئی ہلچل نہیں تھی۔ میں اٹھا اور بوجھل قدموں کے ساتھ اماں کے کمرے کی طرف بڑھا۔ مجھے حیرت تھی کہ وہ اب تک نہیں اٹھی تھیں کیونکہ روزانہ وہ سورج نکلنے سے پہلے ہی کھیتوں کے لیے تیار ہو جاتی تھیں۔ میں نے دروازے پہ دستک دی، کوئی جواب نہیں آیا۔ میں نے دروازہ دھکیلا، اماں اپنے بستر پہ اسی طرح لیٹی ہوئی تھیں جیسے وہ گہری نیند میں ہو۔ میں ان کے قریب گیا، ان کے چہرے پہ ایک عجیب سی پرسکون کیفیت تھی جیسے انہوں نے ساری زندگی کا بوجھ اتار پھینکا ہو۔ میں نے ان کا بازو ہلایا، اماں اٹھ جائیں، صبح ہو گئی ہے۔ ان کا بازو بے جان سا ہو کے واپس گر گیا۔ مجھے ایک شدید جھٹکا لگا۔ میں نے ان کا جسم چھوا، وہ ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ میں نے ان کے سینے پہ ہاتھ رکھا، وہاں زندگی کی کوئی جنبش نہیں تھی، وہ جا چکی تھیں۔ اس رات کی ذلت، وہ باپ کی بے حسی، شاید یہ سب مل کے ان کے کمزور دل کو توڑ گئے تھے۔ ان کے چہرے پہ ایک ادھوری سی مسکراہٹ تھی جیسے وہ اس دنیا سے رخصت ہونے پہ شکر گزار ہوں۔ میری چیخ گلے میں ہی پھنس کے رہ گئی۔ وہ درد، وہ کرب جو برسوں سے میرے اندر جمع تھا، اس لمحے ایک دل خراش چیخ بن کے گھر کی دیواروں سے ٹکرایا۔ میں زمین پہ گر گیا اور ماں کے بے جان قدموں کو پکڑ کے رونے لگا۔ محلے داروں کی آوازیں باہر سے آنے لگیں، شاید میری چیخوں نے انہیں جگا دیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں گھر لوگوں سے بھر گیا۔ گاؤں کے وہی لوگ جو کل تک اماں کے کردار پہ تبصرے کرتے تھے، آج ان کی لاش کے سامنے افسوس کا دکھاوا کر رہے تھے۔ مجھے ان سب کے چہرے کٹ پتلیوں کی طرح لگ رہے تھے۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ بیچاری بہت دکھ جھیلے اس نے، تو کوئی سرگوشیاں کر رہا تھا کہ آخر کو ہونا ہی یہی تھا، اس گھر کا انجام تو لکھا ہوا تھا۔
میں کونے میں پتھر بنا بیٹھا رہا۔ میری آنکھیں خشک ہو چکی تھی کیونکہ اب رونے کے لیے میرے پاس آنسو نہیں بچے تھے۔ ان کی موت گھاؤں بھر میں ایک عبرت کا نشان بن گئی۔ لوگ اسے قدرتی موت کہہ رہے تھے مگر میں جانتا تھا کہ یہ وہ بوجھ تھا جو انہوں نے اس رات کی رسوائی کے بعد نہیں اٹھایا۔ انہوں نے معاشرے کی اس بے رحمی کو اپنے اندر ہی سمیٹ لیا اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اس دنیا سے ہی کوچ کر گئیں۔ ان کے جانے کے بعد گھر میں جو خلا پیدا ہوا وہ ابا کی موجودگی سے بھی نہیں بھر سکتا تھا۔ اماں کی تدفین کے 3 دن بعد کا سورج ایک نئے کرب کے ساتھ طلوع ہوا۔ گھر میں ہر طرف اماں کے استعمال کی چیزیں بکھری پڑی تھیں۔ ان کی اوڑھنی، ان کی چوڑیاں اور کچن میں ان کا استعمال کیا وہ پرانا چولہا جسے دیکھ کے میرے زخم تازہ ہو جاتے۔ ابا اس دوران بالکل غائب تھے۔ وہ نشے کی حالت میں ہی گھر سے نکلے تھے اور پھر کبھی واپس نہیں آئے۔ میں نے تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی کیونکہ میرے اندر کا بیٹا اماں کی لاش کے ساتھ ہی دفن ہو چکا تھا۔ گاؤں میں افواہیں گرم تھی کہ ابا کو نشے کی حالت میں سڑک کے کنارے دیکھا گیا ہے مگر کسی کو پرواہ نہیں تھی۔ ہر کوئی اپنی دنیا میں مگن تھا اور ہمارے گھر کی تباہی ایک پرانی کہانی بن کے رہ گئی تھی۔ شام کا وقت تھا۔ آسمان پہ بادل چھائے تھے اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں۔ گاؤں کے کچھ لوگ میرے گھر آئے۔ انہوں نے مجھے خبر دی کہ گاؤں کے باہر والی مرکزی سڑک پہ ایک ہولناک حادثہ ہوا ہے۔ نشے میں دھت ایک شخص کو کسی تیز رفتار گاڑی نے کچل دیا۔ میرا دل ٹوٹنے لگا۔ میں جانتا تھا کہ وہ کون ہے۔ میں خاموشی سے اٹھا اور اس جگہ کی طرف چل پڑا جہاں ہجوم جمع تھا۔ وہاں سڑک پہ خون کے دھبے تھے اور ابا کی لاش ایک چادر میں لپٹی پڑی تھی۔ وہ سڑک پہ پڑے تھے بالکل اکیلے، جیسے ان کی زندگی کا سفر اسی طرح تنہائی اور رسوائی میں ختم ہونا لکھا تھا۔ کسی نے ان کی موت پہ افسوس نہیں کیا بلکہ لوگ اسے ان کے کیے کا نتیجہ کہہ رہے تھے۔ میں وہاں کھڑا لاش کو دیکھتا رہا مگر میری آنکھوں سے ایک آنسو بھی نہ نکلا۔ ابا کے مرنے کے بعد میں مکمل طور پر اس دنیا میں تنہا ہو گیا۔ میرا گھر ویران ہو چکا تھا اور میرے مستقبل کے سامنے ایک گہرا اندھیرا تھا۔ اس رات میں نے گھر کی کنڈی اندر سے بند کر دی اور اپنے کمرے میں جا بیٹھا۔ میں نے اس رات عہد کیا کہ میں ان دیواروں سے باہر نکلوں گا۔ میں پڑھ لکھ کے کچھ بنوں گا۔ میں ثابت کروں گا کہ میں اس معاشرے کی لعنت نہیں ہوں۔ میں نے اپنی کتابیں اٹھائیں اور پڑھنا شروع کر دیا کیونکہ تعلیم ہی اب میرا واحد ہتھیار تھی۔ کچھ سال گزر گئے۔ اس گھر کی دیواریں گر چکی تھیں مگر میں کھڑا رہا۔ میں نے اپنی محنت سے کامیابی حاصل کی۔ میں شہر گیا، پڑھا اور آج میں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوں۔ میری اپنی ایک دنیا ہے، میری بیوی ہے، میرے بچے ہیں، لیکن آج بھی جب میں تنہائی میں بیٹھتا ہوں تو اماں کی وہ پرسکون مسکراہٹ مجھے یاد آتی ہے۔ میں نے سب کچھ پا لیا لیکن اماں کا وہ درد، وہ کرب، وہ آج بھی میرے دل کے کسی کونے میں چھپا ہوا ہے۔ ابا کے جانے کے بعد میں نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا۔ میں نے اس گاؤں، اس گھر اور اس اذیت کو اپنی زندگی سے مٹا دیا مگر وہ داغ جو معاشرے نے میرے بچپن پہ لگائے تھے وہ آج بھی میرے اندر زندہ ہے۔ میں اپنی اولاد کو وہ پیار دیا جو مجھے کبھی نصیب نہیں ہوا اور یہی میری سب سے بڑی فتح ہے۔